बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, दी नॉलेज ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, आज हम आपसे हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जासूसी का वाक़या बयान करेंगे। प्यारे दोस्तों, हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से एक शख्स ने जो कूफे के रहने वाले थे कहा कि ऐ अबू अब्दुल्ला, तुम बड़े खुश नसीब हो कि तुमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और आपकी मजलिस में बैठे। बताओ तुम क्या करते थे? हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, वल्लाह हम जान निसारियाँ करते थे। नौजवान हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाने लगे, सुनिए चचा, अगर हम हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने को पाते तो वल्लाह आपके कदम भी ज़मीन पर ना रखने देते, अपनी गर्दनों पर उठा कर ले जाते। आपने फरमाया, भतीजे लो एक वाक़या सुनो। जंगे खंदक के मौके पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी रात तक नमाज पढ़ते रहे। फारिग होकर दरियाफ्त फरमाया कि कोई है जो जाकर लश्कर कुफार की खबर लाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे वादा करते हैं कि वो जन्नत में दाखिल होगा। कोई खड़ा ना हुआ क्योंकि खौफ की, भूख की और सर्दी की इंतहा थी। फिर आप देर तक नमाज पढ़ते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, कोई है जो जाकर ये खबर ला दे कि मुखालफीन ने क्या किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे मुतमईन करते हैं कि वह ज़रूर वापस आएगा और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उसे जन्नत में रफ़ीक करे। अब के भी कोई खड़ा ना हुआ, और खड़ा होता कैसे? भूख के मारे पेट कमर से लग रहा था, सर्दी के मारे दांत बज रहे थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर कोई भी ना उठा। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, बाला आखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आवाज़ दी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अब तो खड़े हुए बगैर चारा भी ना रहा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, हुज़ैफ़ा तुम जाओ और देख कर आओ कि वो इस वक्त क्या कर रहे हैं। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देख, जब तक मेरे पास तुम वापस ना पहुंच जाओ कोई नया काम ना करना। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपका हुक्म। ये कहकर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी राह ली और जुरात करके मुशरिकीन में घुस गए। वहाँ जाकर अजीबो गरीब हाल देखा कि दिखाई न देने वाले अल्लाह के लश्कर अपना काम फुर्ती से कर रहे हैं। चूल्हों पर से देगें हवा ने उलट दी हैं, खैमों की चोबें उखड़ गई हैं, आग जला नहीं सकती, कोई चीज़ अपने ठिकाने नहीं रही। उसी वक्त अबू सुफियान खड़ा हुआ और आवाज़ बुलंद मुनादी की कि ए कुरैशियों, अपने अपने साथी से होशियार हो जाओ, अपने साथी को देखभाल लो, ऐसा ना हो कि कोई गैर खड़ा हो। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब मैंने ये सुना तो सुनते ही मेरे पास जो एक कुरैशी नौजवान खड़ा था, मैंने उसका हाथ पकड़ लिया और उससे पूछा, तू कौन है? उसने कहा, मैं फ़लाँ बिन फ़लाँ हूँ। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस नौजवान से फरमाया, अब होशियार रहना। फिर अबू सुफियान ने कहा, कुरैशियों, अल्लाह गवाह है, हम इस वक्त किसी ठहरने की जगह पर नहीं हैं। हमारे मवेशी, हमारे ऊँट हलाक हो रहे हैं। बनो करीज़ा ने हमसे वादा खिलाफ़ी की, उसने हमें बड़ी तकलीफ़ पहुँचाई। फिर उस हवा ने हमें परेशान कर रखा है। हम पकाकर खा नहीं सकते, आग तक नहीं जला सकते, खैमे डेरे ठहर नहीं सकते। मैं तो तंग आ गया हूँ और मैंने तो इरादा कर लिया है कि मैं वापस जाऊँगा। बस मैं तुम सबको हुक्म देता हूँ कि वापस चलो। इतना कहते ही अपने ऊँट पर चढ़कर बैठ गया और उसे मारा वो 3 पाँव से ही खड़ा हो गया। फिर उसका पाँव खोला। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि उस वक्त इतना अच्छा मौका था कि अगर मैं चाहता एक तीर में ही
ابو سفیان کا کام تمام کر دیتا، لیکن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ کوئی نیا کام نہ کرنا، اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے دل کو روک لیا، اب میں واپس لوٹا اور اپنے لشکر میں آ گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں واپس پہنچا تو میں نے دیکھا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک چادر کو لپیٹے ہوئے جو آپ کی کسی بیوی صاحبہ کی تھی، نماز میں مشغول ہیں۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے دیکھ کر اپنے دونوں پیروں کے درمیان بٹھا لیا اور چادر مجھے بھی اڑا دی، پھر رکوع اور سجدہ کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں وہیں چادر اوڑھے بیٹھا رہا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فارغ ہوئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا واقعہ بیان کیا۔ قریشیوں کے واپس لوٹ جانے کی خبر جب قبیلہ غطفان کو پہنچی تو انہوں نے بھی سامان باندھا اور واپس لوٹ گئے۔ روایت میں ہے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب میں وہاں سے چلا تو اتنی سخت سردی کے باوجود قسم اللہ کی مجھے یہ معلوم ہوتا تھا، مجھے ایسا لگتا تھا کہ گویا میں کسی گرم حمام میں ہوں۔ اس میں یہ بھی ہے کہ جب میں لشکر کفار میں پہنچا تو اس وقت ابو سفیان آگ سلگائے ہوئے تاپ رہا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اسے دیکھ کر پہچان کر اپنا کمان چڑھا لیا اور چاہتا ہی تھا کہ چلا دوں، اور وہ بالکل زد میں ہی تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ناممکن تھا کہ میرا نشانہ خالی جائے، لیکن مجھے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان یاد آ گیا کہ کوئی ایسی حرکت نہ کرنا کہ وہ چکنے ہو کر بھڑک جائے، تو میں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میں واپس آیا اس وقت بھی مجھے کوئی سردی محسوس نہ ہوئی، بلکہ یہ معلوم ہو رہا تھا کہ میں کسی حمام میں چل رہا ہوں۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس میں پہنچا تو بڑے زور کی مجھے سردی لگنے لگی اور میں کپ کپانے لگا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر مبارک مجھے اڑا دی۔ میں جو اوڑھ کر لیٹا تو مجھے نیند آ گئی اور صبح تک پڑا میں سوتا رہا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ خود رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یہ کہہ کر جگایا، اے سونے والے بیدار ہو جاؤ۔ ایک روایت میں ہے کہ جب اس تابعی نے کہا کہ کاش کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے اور آپ کے زمانے کو پاتے، تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کاش کہ تم جیسا ایمان ہمیں نصیب ہوتا کہ باوجود نہ دیکھنے کے پورا اور پختہ عقیدہ رکھتے ہو۔ برادر زادے، جو تمنا تم کرتے ہو یہ تمنا ہی ہے، نہ جانے تم ہوتے تو کیا کرتے۔ ہم پر تو ایسے کٹھن وقت آئے ہیں کہ جس کا تصور کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل دی نالج آف اسلام کو لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ہمارا ہر نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر مل سکے۔